तुम्हारी मदद के लिए हूं। प्यासे और परेशान लोग बोले, जी हां, आप जो चाहें करें, बस हमारी उलझन सुलझा दें। इन हिंदुओं की बातें सुनकर आपके दिल में इंसानियत का जज्बा जागा। आपके हाथ में जो लाठी थी, उससे आपने इलाही कलाम पढ़ते हुए उस सूखे बेजान नाकारा पेड़ की तरफ इशारा किया। उस लाठी से ऐसी नूरानी रोशनी फूटी कि वहां खड़े सभी पुजारी हैरान रह गए। ये कौन सा जादू देख लिया हमने? सिर्फ इशारे से, बिना कुछ कहे नूर की किरण पड़ते ही वो पेड़ ऐसा हरा भरा हो गया जैसे कभी सूखा था ही नहीं। यहीं पर बात खत्म नहीं हुई। देखते ही देखते उस पेड़ के पास की सूखी नदी में भी पानी आ गया। पानी की धारा पेड़ के करीब से निकलने लगी, साफ, शफ्फाफ और मीठा पानी। सभी पुजारी ये देखकर समझ ही नहीं पा रहे थे कि ये क्या हुआ। आपने फरमाया, जाओ, अच्छी तरह पानी पियो, बरसों की प्यास बुझाओ। जो बीमार खड़े थे उन्हें शिफा मिल गई, जो चल नहीं पा रहे थे वे चलने लगे, जिनके जिस्म पर जख्म थे उनके जख्म भर गए, जो वीरान इलाका कुछ देर पहले सूना पड़ा था वो हरा भरा हो गया। खेती किसानी के खेत उठ खड़े हुए, जो जमीन बरसों से बंजर थी वो कुछ ही मिनटों में घना जंगल बन गई। प्यासे लोग जब मीठा पानी पी चुके तो कहने लगे, हमने कभी इतना मीठा और लजीज पानी नहीं पिया। हमने कभी इस पेड़ के पास से पानी की नदी बहते नहीं देखी। ये कैसा पानी है? कहाँ से आ रहा है? शेख अब्दुल कादिर जीनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ अल्लाह के बंदो, इसकी खोज में मत रहो कि पानी कहाँ से आ रहा है। बस ये समझ लो कि देने वाला कोई इंसान नहीं है। ये मैंने कोई जादू नहीं किया। ये सब कुछ देने वाली वो पाक ज़ात है जो तुम्हारा और मेरा रब है, जो इस पेड़ का भी रब है। पुजारी बोले, तो आप जो पढ़ रहे थे वो क्या था? आपने कहा, वो इबादत थी, असल इबादत। उसको नमाज कहते हैं। पेड़ों के आगे हाथ जोड़कर पूजा करना, उनको मनाना, ये कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि उसकी इबादत की जाए जिसने इस पेड़ को बनाया है। फिर आपने विस्तार से उन्हें बताया, अल्लाह कौन है। अल्लाह का कोई शरीक नहीं हो सकता, ना इस जहां में न उस जहां में, उस जैसा कोई नहीं है। फिर उन पुजारियों ने पूछा, तो आप कौन है, ये तो बताइए। आपने जवाब दिया, मैं उसका एक आज़ाद बंदा हूं जो उसके दीन के काम में लगा हुआ है और दीन इस्लाम को फैला रहा हूं। पुजारी बोले, तो क्या ये सब आपने नहीं किया? आपने कहा, नहीं, हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला ने मेरे हाथों से ये काम करवाया है, लेकिन असल में हाथ उसी का है। अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को सुना है, लेकिन दुआ को सुनने वाला तो वही है। तुम लोग अगर उसकी हकीकत को जान जाओ तो सजदे से सिर नहीं उठाओगे। तुम्हें अपने रब के सिवा कोई दिखाई नहीं देगा। हर ऐब से, हर कमी से पाक है। सभी लोग दांतों तले उंगलियां दबाए अब भी ये देख रहे थे कि सूखे तालाब से पानी की धारा कैसे बह निकली। पूरा इलाका जल थल हो गया। ऐसा तो कभी हमारे किसी पंडित ने न बताया न सुनाया। आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से यहाँ पानी भेजा है। अल्लाह ताला जिनसे मोहब्बत करता है, ए बंदो सुन लो, उनकी दुआओं को पूरा कर देता है। तो मेरे साथियों, यहाँ खड़े होकर इस पेड़ से मत कहो कि हमें पानी दे, हमारी प्यास बुझा दे। उसे देने वाला भी अल्लाह ताला है, उस पर सब्जी उगाने वाला भी अल्लाह ताला है, उसके करीब सूखी नदी से पानी चलाने वाला भी अल्लाह ताला है, इस ज़मीन को सैराब करने वाला भी अल्लाह ताला है, ज़र्रे ज़र्रे को बनाने वाला भी वही है। तो तुम इधर उधर मत जाओ, भटकते मत फिरो, उस खालिक की तरफ रुजू करो, उससे मांगो, वो दिलों में है। क्या तुम्हें ये कोई आसान सा कमाल लगता है? और अगर ये जादू भी होता तो कितनी देर चलता? असल में जो रब्बे वाहिद है उसका हुक्म कभी टलता ही नहीं। फिर आपने ये मुबारक आयत पढ़ी जिसका तर्जुमा ये है, क्या तुम नहीं देखते कि अल्लाह के सामने सब सजदे में हैं? आसमानों वाले, ज़मीनों वाले, सूरज, चांद, सितारे, पहाड़, दरख्त, जानवर और बहुत से इंसान भी, और बहुत से वो भी हैं जिन पर अजाब साबित हो चुका। तो तुम चाहोगे कि तुम भी अजाब वालों में हो जाओ? अगर अजाब से बचना चाहते हो तो उस रब की राह अपना लो। सजदा सिर्फ उसके सामने किया जाता है, किसी और वस्तु को, किसी और चीज़ को सजदा जायज़ नहीं। अरे इंसान तू कुछ भी नहीं, किस गंदे पानी से बना है, फिर भी अल्लाह ताला ने तुझ पर एहसान किए हैं। कभी अंबिया दिए, कभी अहले बैत, कभी सहाबा, तो कभी औलिया अल्लाह दे दिए। लेकिन ये कम अक्ल इंसान समझता है कि सब कुछ मेरी वजह से है। वो बूढ़ा पंडित वहीं खड़ा ये सब देख रहा था, वो ये सब होते हुए देख रहा था। वो पीछे हटकर वहाँ से जाने लगा। तब हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, कहाँ जाते हो तुम? जहाँ जहाँ जाओगे वहाँ वहाँ ये पानी की नदी तुम्हारे पीछे पीछे जाएगी, और देखना तुम अपने पूरे गांव तक पानी की ये धारा बहती देखोगे। बल्कि जाकर देखो, अब वहाँ की सूखी नदियाँ भी अल्लाह ताला की हम्द बयान करती हुई ज़िक्र इलाही में डूबी हुई बह रही होंगी। आपकी ये बात सुनकर वो बूढ़ा पंडित तेज़ कदमों से अपने गांव की ओर चल पड़ा।
آپ نے اپنے ساتھی کو اشارہ کیا، چلو ہم بھی اس کے پیچھے چلیں۔ درخت کے قریب سے بہتی وہ پانی کی دھارا آپ کے ساتھ ساتھ تھی۔ آپ بھی اسی کے کنارے کنارے گاؤں کی طرف بڑھے۔ جو لوگ پہلے ہی آپ پر ایمان لا چکے تھے وہ بھی ساتھ ہو لیے۔ گاؤں پہنچ کر سبھی میں کھلی آنکھوں سے وہ نظارہ دیکھا جس پر یقین کرنا مشکل تھا۔ جہاں کبھی سوکھی زمین تھی وہاں اب پانی کی ندی سیلاب کی طرح بہہ رہی تھی۔ گاؤں کے رہنے والوں کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ سے کیا مانگا ہے، پر جن لوگوں نے اپنی آنکھوں سے یہ کرشمہ دیکھا وہ کہنے لگے، ہم بھی آپ کے رب کو مان گئے، ہمیں کلمہ پڑھا دیجئے۔ اس سے بہتر مثال ہم نے آج تک نہیں دیکھی، ہمیں ایسا کسی نے نہیں سکھایا نہ بتایا، ہمارے دل روشن ہو گئے، آپ نے ہمیں سمجھ دے دی۔ اب بھی اگر ہم اندھے بنے رہے تو ہم سے بڑا عقل کا اور دل کا اندھا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ نے انہیں کلمہ پڑھایا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ گاؤں والے آپ سے مل کر بے حد خوش ہوئے۔ آپ نے ان سے کہا، پہلے سب کو پانی پلاؤ۔ اس نہر کا صاف پانی سب نے پیا۔ جو لوگ پیاس سے بے حال تھے ان کی برسوں کی پیاس بجھ گئی۔ اس پانی میں عجیب برکت تھی، جو اسے پیتا ایسا لگتا کہ اس کی سالوں کی پیاس مٹ گئی ہو۔ یہ پانی جانوروں کو بھی تندرست کر رہا تھا۔ وہ بکریاں جو دودھ نہیں دیتی تھیں اور صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ رہ گئی تھیں اب موٹی تازی ہو گئیں اور دودھ دینے لگیں۔ بچے خوشی سے گانے لگے، انہیں کئی سالوں بعد ایسی نعمت نصیب ہوئی تھی۔ پھر حضرت شیخ عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے کہا، اب جاؤ اور اپنے لوگوں کو بتاؤ کہ یہ سب کیوں ہوا ہے۔ وہ لوگ اپنے گھروں کو لوٹے اور اپنے گھر والوں سے کہا، یہ اللہ والے ہیں، درویش ہیں، انہی کی دعا سے آج ہمارے درخت ہرے بھرے ہو گئے۔ صرف درخت ہی نہیں بلکہ یہ پانی کی نہر اور سرسبز وادیاں بھی انہی کی دعا کا اثر ہے۔ گھر والے کہنے لگے، تو کیا یہ کوئی بہت بڑے دیوتا ہیں؟ کیونکہ ایسا کام تو کوئی دیوتا ہی کر سکتا ہے۔ انہوں نے جواب دیا، نہیں، یہ اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، اللہ پاک ان کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ انہوں نے اللہ سے مانگا اور اللہ رب العزت نے سب کچھ دے دیا۔ ہمیں انہوں نے ایک ایسے مذہب کی تعلیم دی جس کی وجہ سے ہم سدھر گئے۔ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ ہمارا وہ پیڑ ہی پوتر ہے، ہم سب اسی پیڑ کو منانے میں لگے تھے، اصل میں تو ہم اپنے اصلی رب کو ناراض کر رہے تھے۔ پھر اسی اللہ نے اپنے پیارے ولی کو ہمارے پاس بھیجا اور انہوں نے ہمیں سکھایا کہ اس دینی تعلیم میں کسی کا دل نہیں توڑا جاتا بلکہ دلوں کو جوڑا جاتا ہے۔ اس میں صرف انسانیت ہے، انسانوں کی بھلائی ہے۔ ہم نے ان کے عمل سے یہی سیکھا کہ وہ ہمیں جانتے تک نہیں تھے، پھر بھی انہوں نے ہماری سب سے بڑی مشکل کو آسان کیا۔ ان کی میٹھی زبان اور حسین لہجے نے ہمیں مجبور کر دیا کہ ہم بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائیں۔ اب ہمیں سمجھ آ گیا کہ زندگی کا اصلی مقصد اوروں کے کام آنا ہے، تو تم لوگ بھی ان کے دین کو اپنا لو۔ گاؤں والوں کی یہ گواہی سن کر باقی لوگوں کے دل سے بھی ضد اتر گئی۔ سب نے وعدہ کیا کہ اب آگے سے کسی چیز کی پوجا نہیں کریں گے، کسی کو اپنا خالق مالک خدا نہیں مانیں گے سوائے اللہ تعالیٰ کے۔ اب وہ بوڑھا پنڈت جب کچھ نہ کر پایا تو اس نے اپنی آنکھوں سے آپ کی سچائی دیکھی اور سجدے میں چلا گیا۔ اس نے کہا، یہ لو، میں نے سجدہ کر لیا اس اللہ کے آگے جس کے آگے آپ سجدہ کرتے ہیں، بس آپ مجھے بھی کلمہ پڑھا دیں۔ پھر شہنشاہ بغداد رحمۃ اللہ علیہ نے اسے بھی کلمہ پڑھا دیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور اس گاؤں سے کبھی بھی وہ پانی ختم نہیں ہوا۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیں، اور اگر کسی موضوع پر کوئی ویڈیو دیکھنی ہو تو اس کا بھی رائے اظہار کامنٹ کے ذریعے ضرور کریں۔ ہم انشاءاللہ کچھ لمحوں میں وہ ویڈیو آپ کے سامنے پیش کریں گے جس سے آپ قاعدہ حاصل کر سکیں گے۔ آپ سے ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے۔ جزاک اللہ۔